hello, namaste, sat shri akal, assalamu alaikum guys, this is Neha. Welcome all of you in the new reaction video. Hope so you all are doing absolutely great and fine. So guys, आज की वीडियो होने वाली है, वीडियो का टाइटल है कि भीख मांगने वाले को अल्लाह क्या सज़ा देंगे. सो उनको क्या सज़ा हो सकती है. इट्स अ वेरी इंटरेस्टिंग टाइटल, क्योंकि हम लोग तो हैं, मतलब कोई जो है हालातों के मारे भीख मांगता है, लेकिन कई लोग ऐसे भी मांगने लग पड़ते हैं. तो जो लोग ऐसे ही मांगते हैं बिना किसी मतलब उनके हाथ पैर होते हैं कमाने लाए लेकिन फिर भी मांगते हैं, तो उनको क्या सज़ा होगी. और जो बेचारे हालातों के मारे मांगते हैं उनको भी सज़ा होती है. सो पता नहीं, मेरे मन में ये क्वेश्चन है, तो वो शायद मुफ्ती तरीक मसूद जी इसका आंसर दे दे. सो बिना टाइम वेस्ट करे चलते हैं वीडियो की तरफ. उससे पहले आप लोगों से छोटी सी रिक्वेस्ट है कि सब्सक्राइब कर लो चैनल को, एंड इंस्टाग्राम का लिंक भी दिया है मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में. मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, फॉलो कर सकते हो आप लोग. बेहतरीन खुलुक पर हैं, बेहतरीन अखलाक पर हैं. तो अखलाक के बारे में पिछले दर्स में बयान चल रहा था कि अखलाक की डेफिनेशन क्या है. आखिर से तो आप लोग को याद हो गई होगी डेफिनेशन, शुरू की याद नहीं हुई होगी. एंड इट इज़ कॉल्ड अखलाक. आखिर से याद हो गई ना. खुलुक तबीयत को कहते हैं, नेचर को कहते हैं. तो अंदर से इंसान अच्छा हो जाए और फिर अंदर के असरात बॉडी पे ज़ाहिर होना शुरू हो जाएं, तो ऐसे शख्स को हम क्या कहेंगे? अच्छे अखलाक का हामिल है. इसके अखलाक क्या हैं? अच्छे हैं. एक ही चीज़ एक ही आदमी के लिए अच्छे अखलाक है और दूसरे आदमी के लिए अच्छे अखलाक नहीं है. मसलन आप किसी की चापलूसी में मुस्कुरा के बात करते हो, मकसद है चापलूसी, मक्खन लगाना, दिल में अकीदत नहीं है, तो ये अच्छे अखलाक नहीं है. इसलिए कि इस मुस्कुराहट की जो बेस है वो लालच है. इसकी बेस क्या है? लालच. और लालच अच्छा खुलुक नहीं. अच्छी खुलुक की जमा अखलाक आती है ना. खुलुक कहते हैं नेचर को, तबीयत को. तो लालच अच्छी नेचर नहीं है. बहुत सही. हालांकि हम उसको भी कहते हैं बड़े अच्छे अखलाक हैं इसके, जब भी बात करता है बड़ी तमीज़ से करता है. वो तमीज़ से इसलिए कर रहा है कि पैसे निकलवाने हैं उसने. तमीज़ से किस लिए करता है? कुत्ते को देखो कितनी तमीज़ से बात करता है ना अपने मालिक से, क्योंकि उसको ये उम्मीद होती है कि यहाँ मुझे रोटी मिलेगी. झुका चला जाता है, दुम भी हिलाता रहता है. लेकिन दूसरी गली का कुत्ता जब इसकी गली में आएगा, जो इसी की कौम का आदमी है, तो कुत्ता उसे देख के कुत्तेपन पे आ जाता है. देखा है आपने? भाई अपनी कौम के लोग से तो पहले तमीज़ से बात करो. इंसान तो गैर है ना. इंसान क्या है? सही भी है. कभी अपने जैसे कुत्ते के साथ तमीज़ से बात नहीं करेगा. हर कुत्ते को हर कुत्ते से हर वक्त ये खौफ रहता है कि ये किसी भी वक्त कुत्तापन दिखा सकता है. लेकिन एक रोटी फेंकने की देर है, एकदम दुम हिलाएगा, झुक जाएगा. आप कह सकते हैं ये शुक्र गुजारी है. भाई रोटी फेंकने वाले के साथ क्या कर रहा है? शुक्र अदा कर रहा है. ये गलत है. शुक्र गुजारी नहीं है. शुक्र गुजारी नहीं है. ये लालच है, बुखल है, कंजूसी है. इसकी दलील ये है कि ये अपनी गली में दूसरे कुत्ते को बर्दाश्त नहीं कर पा रहा कि इस गली से मेरी दाल रोटी वाबस्ता है, मैं इसमें अपनी कौम के किसी दूसरे आदमी को बर्दाश्त नहीं करूंगा. ये सखावत थोड़ी है. शुक्रगुजारी तो सखी लोगों का काम होता है, जिनका दिल बड़ा होता है, वो बदला देते हैं. बाकी कुत्ते को इस कुत्तेपन पे गुनाह नहीं मिलता, क्योंकि कुदरत ने उसको जो खूबियां दी या खामियां दी, वो तो कुदरत की तरफ से वो सॉफ्टवेयर उसमें इंस्टॉल हो गए हैं. वो तो मजबूर है, उस पर सवाब नहीं मिलेगा ना गुनाह मिलेगा. लेकिन इंसान जब अपनी मर्जी से ये काम करता है, दुम हिलाना शुरू कर दे मुसलसल, झुक जाए, दूसरे मखलूक के सामने झुक जाए और रालें टपकाना शुरू कर दे, भाई एक टुकड़ा मिल जाए कि जैसे भिखारी होता है ना, कैसे झुक जाता है आपके सामने,
بعض لوگ کیا کرتے ہیں, کسی سے پیسے نکلوانے کے لیے اپنے آپ کو بالکل زمین پہ گرا دیتے ہیں. بھکاری کے اخلاق تو بہت اچھے ہوتے ہیں, کیا خیال ہے دیکھنے میں, کیسے منہ بھی جھکا رہا, بیٹا بیٹھ جاؤ, بیٹھ جاؤ شاباش, منہ بھی ٹیڑھا میڑھا کر رہا ہوتا ہے, جھک رہا ہوتا ہے, بڑی عزت سے بات کر رہا ہوتا ہے. تو اگر یہ اتنا اچھا کام کر رہا ہوتا تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم تو پھر بھیک مانگنے کے فضائل سناتے دنیا میں, فضائل سناتے نا کہ اس سے آدمی کے اخلاق اچھے ہو جاتے ہیں, جھک جاتا ہے دوسروں کے سامنے. حالانکہ نبی نے کیا فرمایا, بھیک مانگنے والے کے چہرے پہ قیامت کے دن گوشت, بولو بھائی, نہیں ہوگا, کیونکہ انسان کے چہرے میں کشش گوشت سے ہوتی ہے. چہرے پہ گوشت ختم ہو جائے تو کشش ختم. تو اس نے اپنے چہرے کو لوگوں کے سامنے ذلیل کیا, اللہ قیامت میں اس کے چہرے سے گوشت چھین لیں. گوشت ہٹ جائے تو پھر وہ ہوتا ہے نا جو کھمبوں پہ تصویر نہیں بنی ہوتی, چپک گئے تو ایسے ہو جاؤ گے, دیکھا ہے نا 12,000 وولٹ کا کرنٹ اس میں دوڑ رہا ہے, وہ بنایا ہوتا ہے انہوں نے ڈھانچہ, وہ یہ بتانے کے لیے کہ بھائی اگر ایسا بننا چاہتے ہو تو کھمبے سے ٹیک لگاؤ. بھکاری کے دیکھنے میں اخلاق بہت اچھے ہوتے ہیں, ہر ایک بڑی تمیز سے بات کرے گا, جھکے گا, لیکن اس کے پیچھے لالچ ہے کہ اس کی جیب سے کچھ نکالوں, خود کچھ کر کے نہ کھاؤں, لوگوں کی جیبوں پہ نظر رکھوں. اور جس کی طبیعت میں استغنا ہوگا وہ جب اخلاق سے بات کرے گا تو اس کے پیچھے کوئی مطلب نہیں ہوگا, وہ اس لیے نہیں کہ آپ کی جیب سے کچھ پیسے نکالنا چاہتا ہے. تو اچھے اخلاق میں کیا ہے, طبیعت میں سخاوت ہو, لالچ نہ ہو. تو اگر آپ یہ چاہتے ہو کہ آپ کے اخلاق اچھے ہو جائیں تو آپ کو اپنے اندر سے بخل اور کنجوسی کو ختم کرنا پڑے گا. کھلانا سیکھو, کھانے والے مارکیٹ میں ہول سیل کے حساب سے موجود ہیں. بہت اچھا نے بولا ہے, بہت اچھا. میں سمجھا پا رہا ہوں بھائی. اب مجھے بتاؤ کہ گوروں سے اپنے آپ کو کمپیئر کرو, مسلمانوں میں سخاوت زیادہ ہے یا گوروں میں زیادہ ہے؟ مسلمانوں میں زیادہ ہے, بہت زیادہ ہے. لوگ کہتے ہیں ان کے اخلاق اچھے ہیں, نہیں بھائی, مسلمانوں کے اخلاق اچھے ہیں. اسے مسکرا کے بات کریں گے, ابا پہ خرچ کرنے کے لیے تیار نہیں ہے بھائی. ابا کو اولڈ ہاؤس میں جمع کرا دیا, ارے جس نے تمہیں جنا ہے اس پہ جو خرچ کرنے کے لیے تیار نہیں ہے تو وہ اچھے اخلاق کا حامل ہوگا. ایسے فری پھوڑ کی مسکراہٹ تو ساری دنیا کو بکھیرتے رہو بیٹھ کے, جیب سے کچھ نہیں نکل رہا ہے بھائی, کرنا کچھ نہیں پڑ رہا, بس مسکرا کے بات کرنا ہے نا. اگرچہ یہ بھی مشکل کام ہے لیکن اتنا مشکل نہیں ہے جتنا دیکھو اگر آپ کی. تو اچھے اخلاق کا بڑا غلط مفہوم ہمارے معاشرے میں چل رہا ہے. تھینک یو کو سمجھتے ہیں, تھینک یو, مسکرا لی. جس کو دیکھا غصے میں ہے تو ریزن نہیں معلوم کرتے غصے میں کیوں ہے. ہو سکتا ہے اس کا اس موقع پہ غصہ کرنا اخلاق ہوتا, ہو سکتا ہے اس کا اس موقع پہ غصہ کرنا کیا ہے, عین اخلاق ہے. کیونکہ اس وقت غصہ آنا غیرت کی علامت ہے. بعض مواقع پہ غصہ آنا, آپ کے باپ کا کوئی گریبان پکڑ کے کھڑا ہوا ہے, آپ کہہ رہے ہیں ایکسکیوز می پلیز آپ ایسا نہ کریں, تو بھائی یہ کوئی اچھے اخلاق تھوڑی ہیں, یہ اس کی علامت ہے آپ کے اندر غیرت. بولو بھائی, غیرت مارکیٹ میں کیا چل رہی ہے, آپ شارٹ چل رہی ہے. اب تو وہ مارکیٹ کا لفظ زبان پہ اتنا ہو گیا, جو میرے بیان سننے والے وہ بھی مارکیٹ کرتے رہتے ہیں. کہہ رہے مصعب آپ مارکیٹ سے شارٹ ہو گئے. مجھے کمنٹس میں ہوتا ہے, کئی سفر پہ جاؤ نا, کہہ رہے ہیں آپ مارکیٹ سے شارٹ ہو جاتے ہیں یار ہر 2 دن کے بعد. ہماری بلی ہمیں ہی میاؤں کر رہی ہے, ہماری بلیاں ہمیں ہی میاؤں کر رہی ہیں. تو اس موقع پہ غضبناک ہونا, تلملا جانا, غصہ آ جانا, یہ اخلاق کا تقاضا ہے. ویری نائس. میں اس بیان سے بالکل سہمت ہوں ان کے, کیونکہ انہوں نے بہت اچھے سے کہا ہے کہ جو مطلب جو لوگ لالچ کے لیے کسی کے بھی آگے جھک جاتے ہیں ان کے ساتھ اچھا نہیں ہوتا ہے, کیونکہ آپ پیسے نکلوانے کے لیے کسی کے بھی آگے جھک جاتے ہو, یہ بہت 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 بری بات ہے. اور آپ کہتے کہ کتے کو اب جب آپ کوئی کھانا دیتا ہے کوئی انسان تو وہ ان کے آگے کیسے جھک کے بیٹھتا ہے کہ نا مجھے کھانا دے رہے, لیکن ویسے ہی اگر کوئی اس نے دوسرا کتا دیکھ لے ہو تو اس کو ایسے مطلب بھونکے گا کہ جیسے پتہ نہیں کون ہے نا. تو پہلے صحیح کہا کہ اپنی قوم جو ہوتی ہے ان کی بندوں سے صحیح رہنا سیکھو آپ لوگ.
और भिखारी मतलब जो लोग खुद कमा सकते हैं लेकिन आपके आगे सर झुका के खड़े हो जाते हैं कि आपकी मतलब जेब से पैसे निकालने। सो ये भी चीज़ बहुत सही कही उन्होंने कि जो बंदा खुद कमा सकता है उसे कमाना चाहिए, किसी के आगे मांगने पे मजबूर नहीं होना चाहिए। और कई तो खुद ही मजबूर हो जाते हैं कि चलो हमारा चाला से चल रहा है तो चला लेते हैं ना। तो ये उनका वो था कि जो लोग मतलब खुद कमा सकते हैं वो भी मांगते हैं, तो ये चीज़ अच्छी नहीं है। बहुत सही उन्होंने बयान कहा, मैं बिल्कुल 100% सहमत हूँ इस चीज़ से। और आप हो या नहीं बताना मुझे ज़रूर कमेंट करके। और वीडियो अगर आपको अच्छी लगी होगी तो वीडियो को आप लोग लाइक और शेयर कर सकते हो। सो बाकी अब हम मिलते हैं नेक्स्ट एक्शन वीडियो के साथ। तब तक जो आप लोग अपना ध्यान रखें, घर पर रहें और सेफ रहें। बाय बाय एवरीवन।